म्यूनिसिपल कमेटी सनावा में 3 करोड़ रुपए से ज्यादा के घपलों का इंकशाफ हुआ। डिप्टी कमिश्नर मुजफ्फरगढ़ अमजद शेरतरीन ने नोटिस ले लिया। सीईओ म्यूनिसिपल कमेटी के खिलाफ महकमा एंटी करप्शन को 48 घंटों के अंदर मामले की मुकम्मल तहकीकात करके रिपोर्ट पेश करने का हुक्म। जराये का कहना है कि सियासी पुष्पनाही पर चीफ ऑफिसर ने कागजों में तरक्याती काम करके 3 करोड़ रुपए हड़प लिए। तो आपको अपडेट कर रहे हैं, म्यूनिसिपल कमेटी सनावा में 3 करोड़ रुपए से ज्यादा के घपलों का इंकशाफ हुआ है। डिप्टी कमिश्नर मुजफ्फरगढ़ अमजद शेरतरीन ने नोटिस ले लिया। सीईओ म्यूनिसिपल कमेटी के खिलाफ महकमा एंटी करप्शन को 48 घंटों के अंदर मामले की मुकम्मल तहकीकात करके रिपोर्ट पेश करने का हुक्म दिया गया है। और बहावलपुर में 2 मजीद सेक्रेटरीज के दफातर फाइनल हो गए हैं। टीएमए सदर के ऑफिस को खाली करवा के दोनों सेक्रेटरीज को दफातर फराहम किए जाएंगे। सेक्रेटरी प्लानिंग एंड डेवलपमेंट और सेक्रेटरी फाइनेंस को भी पहले ऑफिस मिल गया। टीएमए ऑफिस में पहले से कायम दफातर को दूसरी जगह मुंतकिल करने के अहकाम जारी किए गए हैं। मजीद तफसीलात जानेंगे ब्यूरो चीफ तैयब सैफ से। तैयब, अपडेट कीजिएगा। बिल्कुल, बहावलपुर सेक्रेटेरिएट के हवाले से जो तमाम तर इकदाम हैं वो तो तवील अरसे से शुरू हैं, लेकिन अब उनकी अमली शक्ल सामने आना शुरू हो चुकी है। अगर हम बात करते हैं सेक्रेटरीज के दफातर की, तो सेक्रेटरी प्लानिंग एंड डेवलपमेंट और सेक्रेटरी फाइनेंस का जो दफ्तर है उसका भी फैसला हो चुका है। और ख़ासतौर पर जो पीएचए कॉम्प्लेक्स था जहां पर 4 दफातर पहले काम कर रहे थे, उनको दूसरी जगह पर शिफ्ट करके यहां पर उन दोनों सेक्रेटरीज के दफातर जो है वो कायम किए जाएंगे। तो आज का दिन एक हिसाब से आखिरी दिन है पीएचए का यहाँ पर। इस हवाले से डीजी पीएचए हमारे साथ मौजूद हैं, इनसे बात करते हैं। सर, आज आखिरी दिन है आपका इस दफ्तर में, नए दफातर को आप मुंतकिल करने जा रहे हैं, तो कहाँ शिफ्ट कर रहे हैं? आपके बाकी दफातर कहाँ पर होंगे और बाकी दफातर कहाँ पर जा रहे हैं, इस वाले से बताइए। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। जैसा कि बताया आपको कि ये क्योंकि बहावलपुर में यहाँ 8 सेक्रेटरी साहबान ने यहाँ बैठना है, तो जैसे डिसाइड हुआ है गवर्नमेंट की तरफ से, तो उसमें जो हमारा ये कम्प्लेक्स है, ये टीएमए सदर कम्प्लेक्स, तो इसमें तकरीबन 2 सेक्रेटरी साहबान जो हैं जो बहुत इम्पोर्टेंट हैं उसमें, क्योंकि इधर सेक्रेटरी फाइनेंस और सेक्रेटरी प्लानिंग जो है ना उधर बैठेंगे, पीएनडी के सेक्रेटरी भी इधर बैठेंगे और सेक्रेटरी फाइनेंस भी इधर ही होंगे। तो उसके लिए ये हमारे 4 दफातर हैं। यहाँ पीएचए का है, बीडीए का है, एसी सदर साहब इधर बैठे हैं, मुझसिब उनका है इधर ऑफिस इधर है। तो उसमें यह है कि हमारा पीएचए का हम यहाँ से शिफ्ट कर रहे हैं। हमारा काइंड ऑफ कमिश्नर साहब, डिप्टी कमिश्नर साहब और हाउसिंग के जो डायरेक्टर साहब हैं, तो उन्होंने हाउसिंग में हमें एक पोर्शन खाली करा के दिया है उसमें, तो उसमें हम शिफ्ट कर रहे हैं। क्योंकि हमारे यहाँ खासे ज़्यादा तादाद थी, तो इसमें हमने इंजीनियरिंग विंग जो है हमारा, वो हमारा डायरेक्टर इंजीनियरिंग और उनका जो स्टाफ होगा, इंजीनियरिंग विंग को हम शिफ्ट कर दिया। हमने शादरा पार्क में हमारे पास रूम्स थे, उधर हमने शिफ्ट कर दिया है। तो इसके साथ मार्केटिंग जो है वो हमारा स्पेशल चिल्ड्रन पार्क है जो इसके साथ प्रेस क्लब के साथ है, वहाँ हम शिफ्ट कर रहे हैं। तो बाकी हमारे दफातर, डायरेक्टर एडमन, हमारी चेयरपर्सन और मैं उधर ही शिफ्ट हो रहे हैं। हमारे हाउसिंग है जो सेक्रेटरी टाउन में है। आपके तमाम दफातर फैल रहे हैं, अहकाम जारी कर दिए गए हैं। ब्यूरो चीफ तैयब सैफ, आप हमें अपडेट कर रहे थे, शुक्रिया आपका। सीईओ वेस्ट मैनेजमेंट कंपनी डेरा गाजी खान समीउल्लाह फारूक का कहना है कि इसमें कोई शक नहीं, वेस्ट मैनेजमेंट कंपनी को जो करना था वो नताइज ताहाल नहीं दे सका। अब सिर्फ काम होगा, नतीजा खुद बोलेगा कि शहर में सफाई का मयार क्या है। मजीद बात करेंगे मोहसिन उल मुल्क से। मोहसिन बताएगा। खान, जो कि उस्मान बुज़दार साहब का अपना इलाका है, सीएम पंजाब का अपना इलाका है, तो इस पे फोकस बहुत है। और खासतौर पर यहाँ पर वेस्ट मैनेजमेंट इदारा बनाया गया था ताकि शहर की आउटलुक को बेहतर बनाया जाए, लेकिन वो नताइज क्यों नहीं अभी तक हासिल किए गए। इस वक्त हमारे साथ सरबराह हैं जी वेस्ट मैनेजमेंट डेरा गाजी खान समीउल्लाह फारूक साहब, कैप्टन रिटायर समीउल्लाह फारूक साहब, आप क्या समझते हैं कैसे ठीक किया जाएगा? कूड़ा करकट के हवाले से बड़ी शिकायतें हैं लोगों को। जी बिल्कुल, आपकी बात ठीक है। इसमें यह है कि कुछ हमें इन बिल्ड चैलेंजेस का सामना है। फॉर एग्जांपल के 580 बंदा जो एमसी का काम करता था, हमें उसमें से 278 बंदे जो मिले हैं। मशीनरी प्रोक्योर करने के हम प्रोसेस में हैं। शहर की हालत आप सही कह रहे हैं कि कुछ दिनों से वो उसकी कई सारी वजूहात हैं, लेकिन अभी हमने वो तमाम वजूहात के ऊपर काबू पा ली है। पिछले 7 दिन से आप खुद भी देखते होंगे कि शहर में काफ़ी सारी इम्प्रूवमेंट आई है। अभी हम 3 शिफ्ट्स में काम कर रहे हैं। जो मशीनरी की शॉर्टेज थी उसको हमने शिफ्ट वाइज प्लान बना के कवर की है। अभी हमारा जो ऑपरेशन है वो सुबह 7 बजे से स्टार्ट होता है।
2 بجے تک ہماری پہلی شفٹ ہوتی ہے، شام کو دوسری، اور رات کو پھر جو چھڑکاؤ ہم کرتے ہیں پوری سڑکوں پہ، ہماری برومر مشینز ان فیلڈ ہوتی ہیں اور ہمارے بندے رات 1 بجے تک ان فیلڈ ہوتے ہیں۔ سر ایک اور بڑا چیلنج ہے، آگاہی مہم کا آغاز کریں گے۔ بہت شکریہ محسن الملک، آپ ہمیں اپڈیٹ کر رہے تھے۔ خواجہ فرید یونیورسٹی کے ایگریکلچر ڈپارٹمنٹ کے لیے بڑی خبر، کتابی علم کے ساتھ ساتھ عملی تربیت بھی ملے گی۔ مزید بات کریں گے عاصم صدیق سے۔ عاصم کہیے گا۔ یہ خواجہ فرید یونیورسٹی کے ایگریکلچر ڈپارٹمنٹ کے طلباء کو بہترین تربیت اور عملی تربیت دینے کے حوالے سے فارم ڈائنامکس پاکستان اور خواجہ فرید یونیورسٹی کے درمیان MOU سائن ہوا ہے۔ وائس چانسلر پروفیسر ڈاکٹر سلمان طاہر ہمارے ساتھ موجود ہیں۔ ڈاکٹر صاحب، کس طرح استفادہ حاصل کر سکتے ہیں، اس سے کیسے طلباء کو فائدہ ملے گا اس MOU سے؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ یہ میں بتانا چاہتا ہوں کہ یونیورسٹی کے اسٹوڈنٹس جو ایگریکلچر کے ریلیٹڈ ہیں، ان کی جو ٹیچنگ لیبز ہوتی ہیں وہ ایگریکلچر فارمنگ ہے۔ یونیورسٹیز میں لمیٹڈ ہمارے پاس ایریا ہوتا ہے، لمیٹڈ فارمز ہوتے ہیں۔ اس کمی کو پورا کرنے کے لیے ہم نے فارم ڈائنامک پاکستان کے ساتھ MOU کیا ہے اور ان کے اس بات پہ ایگری کیا ہے کہ جو MPhil اور PhD کے اسٹوڈنٹس ہیں ان کو فائنانشلی بھی سپورٹ کریں گے، ان کی مالی معاونت کریں گے تاکہ وہ پارشلی ان کے پاس کام کریں، پارشلی ہمارے پاس کام کریں۔ آبجیکٹو اس کا یہ ہے کہ یونیورسٹیز میں جو ایگریکلچر کے بچے ہیں وہ نارملی ایگریکلچر یونیورسٹی کے ڈپارٹمنٹ فارمنگ سے پیچھے ہوتے ہیں۔ ہم نے فیصلہ کیا کہ یونیورسٹیز فارمنگ سے آگے ہوں گی اور انشاءاللہ تعالی آنے والے 10 سال بعد 20 سال بعد جو ٹیکنالوجیز اپلائی ہوں گی وہ اس یونیورسٹی میں فارم ڈائنامکس پاکستان کے ساتھ مل کے ہم ڈیولپمنٹ کریں گے تاکہ فارمنگ کو بہتر کریں، گروور کو فائدہ ہو اور پاکستان میں جو ایگریکلچر کی پروڈکٹیوٹی ہے اس کو انکریز کیا جا سکے۔ جو ڈیپینڈنسی ہے دوسرے کنٹریز پہ، جو مشینز کی ڈیولپمنٹ ہے، مشینز کی مینوفیکچرنگ ہے، وہاں پہ فارم مشینری جو ہے وہ بھی ہم یہاں اپنے خواجہ فرید یونیورسٹی آف انجینئرنگ اینڈ انفارمیشن ٹیکنالوجی میں انشاءاللہ اپنی ریسرچ سے ڈیولپ کریں گے۔ ریسرچ سے ڈیولپ کیا جائے گا۔ طلباء کو عملی تربیت ملے گی۔ بہت شکریہ عاصم صدیق، آپ ہمیں اپڈیٹ کر رہے تھے۔ آگے بڑھتے ہوئے آپ کو بتاتے ہیں محکمہ وائلڈ لائف کی جانب سے بہاولپور کے چولستان میں کالے ہرن چھوڑنے کا معاملہ۔ محکمہ وائلڈ لائف بہاولپور نے 15 کالے ہرن چولستان منتقل کر دیے۔ کالے ہرنوں کو 1 ماہ کے لیے چولستان میں 3 ایکڑ کے انکلوئر میں رکھا جائے گا، بعد میں چولستان میں آزاد چھوڑ دیا جائے گا۔ چولستان میں کالے ہرن چھوڑنے کا مقصد چولستان میں کالے ہرنوں کی افزائش نسل کو بڑھانا ہے۔ آپ کو اپڈیٹ کر رہے ہیں کہ محکمہ وائلڈ لائف کی جانب سے بہاولپور کے چولستان میں کالے ہرن چھوڑنے کا یہ معاملہ ہے۔ بہاولپور میں رواں سال کی چوتھی مہم کی تیاریاں شروع۔ رواں سال کی چوتھی پولیو مہم کے لیے WHO اور پنجاب گورنمنٹ نے ٹیموں کی تعداد میں اضافہ کر دیا ہے۔ مزید بات کریں گے اطہر لاشواری سے۔ اطہر، بتائے گئے اس حوالے سے کہ پولیو کے حوالے سے بات کریں تو رواں سال کی چوتھی مہم جو ہے ڈسٹرکٹ ہیلتھ اتھارٹی بہاولپور کی جانب سے اس کی تیاریاں شروع کر دی گئی ہیں اور اس دفعہ پہلی بار ایسا ہوا ہے کہ ٹیموں کی تعداد میں بھی اضافہ کیا گیا ہے۔ بات کریں گے ڈاکٹر طارق محمود صاحب، ڈسٹرکٹ ہیلتھ آفیسر بہاولپور۔ سر فرمائیے گا کیا سچویشن ہے، کتنا ٹارگٹ ہے، کتنی ٹیمیں بڑھائی گئی ہیں؟ ہاں جی، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ جی الحمدللہ یہ اب چوتھی کمپین ہونے جا رہی ہے، تو اس میں ٹارگٹ ہمارا وہی 7,29,000 ہے اور اس میں ہم نے ریکویسٹ کی ہوئی تھی WHO کو اور گورنمنٹ کو کہ وہ ہماری جو ہے وہ موبائل ٹیمیں اور ایریا انچارجز ہمارے کچھ بڑھا دیں۔ ہمارے پاس ٹارگٹ بہت زیادہ ہے اور HR ہمارے پاس جو ہے وہ کم تھا، تو انہوں نے اس دفعہ جو ہے وہ ہمیں پرمیشن دے دی ہے۔ کوئی 176 کے قریب ہماری ٹیمیں انہوں نے بڑھا دی ہیں اور 41 کو ایریا انچارج ہیں تقریباً جو انہوں نے ہمارے بڑھا دی ہیں۔ تو اس سے ہمارے اگلی کمپین میں ہمیں بہت زیادہ مدد ملے گی کوریج ٹوٹل ہمیں کور کرنے میں، کیونکہ پچھلی کمپین میں بھی ہمارے کچھ جگہیں ایسی تھیں جس میں ہمیں جو ہے نا وہ دن رات کام کر کے ہمیں وہ کور کرنے پڑے۔ تو اب اس دفعہ یہ ہمارا جو ہیومن ریسورس انہوں نے بڑھا کر دیا ہے، اس کے آ جانے سے ہمیں اس میں کافی زیادہ ہیلپ ملے گی اور انشاءاللہ تعالی ہم جو ہے وہ کور کرنے کی اس کو کوشش کریں گے۔ ویسے جو ہے الحمدللہ پچھلی کمپین میں بھی ہم نے کوئی 95.4% ہم نے ٹارگٹ اچیو کر لیا تھا اور ہمارے کچھ NA تھے جو کہ ڈسٹرکٹ سے باہر تھے، وہ جیسے ہی واپس آتے ہیں
ان کے ساتھ ہمارا ٹیموں کا جو ہے وہ ٹچ ہوتا ہے اور وہ ان کو انشاءاللہ وہ کور ہو جائیں گے. اور اس دفعہ گورنمنٹ نے یہ کیا تھا کہ دوسرے ڈسٹرکٹ کو بھی ہم انفارم کر رہے تھے کہ ہمارے بچے آپ کے پاس آئے ہوئے ہیں, آپ ان کو اس جگہ پر موجود ہیں, آپ ان کو کور کر کے ہمیں واپس رپورٹ کریں. تو اس میں سے بھی کچھ کور ہوئے ہیں, کچھ ٹریس نہیں ہوئے ہیں. تو انشاءاللہ اس کمپین میں ہم مزید ٹرائی کریں گے کہ ہم 100% ٹارگیٹ اچیو کریں. اس کمپین میں ٹیموں کی تعداد بڑھا دی گئی ہے. ترلا شاری آپ ہمیں اپڈیٹ کر رہے تھے, شکریہ آپ کا. کھیل کے میدان سے آپ کو بتاتے ہیں نیشنل T20 ٹورنامنٹ کا آج تیسرا میچ ملتان کرکٹ اسٹیڈیم میں کھیلا جائے گا. سپہر 3 بجے پہلا میچ بلوچستان اور سندھ کے درمیان کھیلا جائے گا. مزید بات کریں گے علی ریاض سے. علی بتائے گا نوجوان کتنے پرجوش ہیں؟ شہر ملتان میں نیشنل T20 کی جو میچ ہے وہ جاری ہے اور کل جو 2 میچ کھیلے گئے ہیں اس سے ملتان کے شہری جو کافی پرجوش ہیں. آج بھی جو میچ کھیلے جائیں گے وہ بلوچستان با مقابلہ سندھ جو کہ 3 بجے کھیلا جائے گا, جبکہ اس کے بعد جو 7:30 بجے میچ کھیلا جائے گا وہ کھیلا جائے گا ناردرن اور ساؤتھ پنجاب کے درمیان. کل کی جو میچ کی صورتحال کچھ اس طرح سے رہی ہے کہ ملتان کی جو بیٹنگ پچ ہے اسٹیڈیم کی وہ کہا یہ جا رہا ہے کہ کافی بیٹنگ کے لیے کافی فائدہ مند ہے, کیونکہ کل کے جو سکور رنز کیے گئے ہیں ٹیم کی جانب سے وہ 239 کے قریب کیے گئے, جس سے واضح طور پہ ثابت ہوتا ہے کہ یہ بیٹنگ ٹیم ہے. تو آج کا جو میچ ہونے جا رہا ہے اس کے لیے ملتان کے شہری کافی ایکسائٹڈ. تو میرے ساتھ کچھ اسٹوڈنٹس موجود ہیں, وہ زیادہ پرجوش ہیں, خوش ہیں. مجھے ان سے جانتے ہیں کیا کہنا چاہیں گے. آج کرونا وائرس کے بعد دوسرا میچ ہے نیشنل T20 کا ملتان میں کھیلا جا رہا ہے. اسٹیڈیم میں تو جا نہیں سکتے, کیسے انجوائے کریں گے؟ ہم بس کافی خوش ہیں. سب سے پہلے تو کہ ملتان میں کرکٹ واپس آئی ہے, اور یہ کہ دیکھیں 6 مہینے سے ہم کافی زیادہ ڈپریس تھے اور اب شکر ہے کہ ملتان میں یہ واپس آئی ہے تو ہم میچ دیکھ سکتے ہیں لائیو. پہلے ہم لوگ وہی جو میچز ہوتے تھے پہلے والے دیکھ کے ہم لوگ بس ایسے ہوئے پڑے تھے, تو اب انشاءاللہ شکر ہے کہ وہ میچز سٹارٹ ہو گئے ہیں تو ہم کافی زیادہ ایکسائٹڈ ہیں. اور انشاءاللہ ہم کافی ایکسائٹڈ ہیں, اسٹوڈنٹس بھی کافی پرجوش ہیں. یہ کہہ رہے ہیں کہ پہلے ڈپریس تھے کرونا وائرس کو میچ دیکھنے کے لیے نوجوان کافی پرجوش ہیں. علی ریاض آپ ہمیں اپڈیٹ کر رہے تھے, شکریہ آپ کا. سبزیوں کی قیمتوں میں اضافہ تو ہوا ہی ہے, دالوں کی قیمتوں میں بھی اضافہ ہو گیا ہے. اشیاء اور انوش کی قیمتوں میں اضافے سے شہریوں کو پریشانی ہے. اسی پر مزید بات کریں گے محمد امین سے. امین کہیے گا دالوں کی کتنی قیمتیں جو ہیں وہ مزید بڑھی ہیں؟ جی بالکل, مہنگائی جو ہے وہ اس وقت عام شہریوں کا دیرینہ مسئلہ ہے اور اس مہنگائی نے عام شہریوں کی کمر توڑ کے رکھ دی ہے. تمام جو اشیاء خوردنوش ہے ان کی قیمتوں میں جو حالیہ اضافہ ہوا ہے اس کے بعد جو شہری ہیں, جو عام شہری ہے وہ بہت پریشان ہے. بہاولپور میں گھی جو ہے وہ 10 روپے فی کلو کے حساب سے اس کی قیمت میں اضافہ ہوا ہے. 195 سے 205 روپے اس کی قیمت ہو گئی ہے. چینی جو ہے وہ 90 روپے سے 95 روپے فروخت ہو رہی ہے, 5 روپے مہنگی ہوئی ہے. اس طرح دال چنا جو ہے وہ بھی 10 روپے مہنگی ہوئی ہے. دال مسور جو ہے وہ 20 روپے اور دال ماش بھی فی کلو کے حساب سے 20 روپے مہنگی ہے. شیخ خوردنوش کی جو قیمتوں میں اضافہ ہے شہریوں کو انہوں نے مشکلات سے دوچار کر کے رکھ دیا ہے. شہری موجودوں سے بات کرتے ہیں. اچھا بتائیے گا چیزیں پھر مہنگی ہوں گے, ایک بار کیا کہیں گے اس پر؟ سر مہنگائی نے بہت غریب آدمی کی کمر توڑ دی ہے. مہنگائی حد سے زیادہ بڑھتی جا رہی ہے, روز بروز ریٹ بڑھ رہے ہیں ہر چیز کے. چینی دیکھ لو 1 کلو کا 5 روپے بڑھ گئے ہیں, گھی کو دیکھ لو 10 روپے فی کلو بڑھ گیا ہے. کوئی کنٹرول ہی نہیں ہے سر یہاں پہ بالکل. مہنگائی لہٰذا کنٹرول کی جائے, غریب آدمی کا جینا دشوار ہو گیا ہے. مشکلات ہوتی ہیں ان چیزوں کو خریدنے, مشکلات ہے. 500 روپے دہاڑی کماتے ہیں سر سارا دن میں. آپ کے سامنے اتنے سودے ہوتے ہیں, بندے سودے پورے نہیں ہوتے گھر کے. دہاڑی دار بندہ کیا کرے, کس کے رہ گیا دیہڑی دار. عمران خان سے اپیل ہے کہ اس پہ کنٹرول کرا جائے مہنگائی کے اوپر. دہاڑی دار پس کر رہ گیا ہے اور یہ بھائی صاحب کا کہنا ہے کہ یہ 500 روپے جو ہے دہاڑی کماتا ہے اور 500 میں یہ گھر کا چولہا چلائے یا باقی اخراجات پورے کرے. عام شہری کے لیے یقیناً یہ اشیاء اور انوش کی قیمتوں میں اضافہ ہوا ہے. محمد امین آپ ہمیں اپڈیٹ کر رہے تھے, شکریہ آپ کا. رخ کرتے ہیں چشتیاں کا, وہاں پر بھی دالوں کی قیمتوں میں اضافہ ہوا ہے. بات کریں گے زاہد حسین سے. زاہد بتائے گا. بالکل, میں اس وقت موجود ہوں چشتیاں کے مین بازار کے اندر, جہاں پر بڑھتی ہوئی مہنگائی نے غریب عوام کی جان نکال لی ہے. اس وقت مہنگائی کی صورتحال یہ ہے کہ اشیاء خوردنوش کے ریٹ روز بروز بڑھتے جا رہے ہیں. دال, چینی, گھی, آٹے کا ریٹ آسمان سے باتیں کر رہے ہیں. میرے ساتھ اس وقت ایک شہری موجود ہے جو دکاندار پر دکان سے سودا سلف خریدنے آئے ہیں, اور میرے ساتھ دکاندار بھی موجود ہے. آج دونوں سے یہ بات جانتے ہیں کہ اس وقت مہنگائی کی ریشو کس حد تک بڑھ چکی ہے. یہ ہم مزید تفصیلات ان سے جانتے ہیں. سر اب یہ بتائیں اس وقت مہنگائی کی کیا صورتحال ہے؟ مہنگائی کے متعلق ساری دنیا جانتی ہے کہ ہر دن نیا ریٹ آ جاتا ہے. کوئی بھی کھانے پینے کی چیز ہے یا اس کے علاوہ سبزی فروٹ ہیں یا جو بھی چیز ہے نا, ایک دن لے جاتے ہیں, دوسرے دن اس کا ریٹ اور ہوتا ہے, 5 دن کے بعد اس کا ریٹ اور ہوتا ہے, 10 دن کے بعد ریٹ اس کا اور ہوتا ہے. مہنگائی سے بالکل عوام تنگ آ چکی ہے. موجودہ حکومت جو ہے وہ مہنگائی کو کنٹرول کرنے میں بالکل ناکام رہی ہے. جی یہ ہیں شہری, ان کا کہنا ہے کہ اس وقت مہنگائی کی صورتحال مزید بڑھ چکی ہے, روز بروز ریٹ بڑھتے جا رہے ہیں. دکاندار حضرات سے جانتے ہیں, وہ ہمیں بتائیں گے اس وقت کیا صورتحال ہے. بابا جی اب یہ بتائیں کہ کیا صورتحال ہے, مہنگائی کی کیا ریشو ہے؟ بھائی جی مہنگائی کی ریشو یہ ہے کہ ہمیں سودا پیچھے سے مہنگا ملتا ہے, ہم مجبور ہیں.
हम रेट पे नहीं बेच सकते। हमें हर चीज़, अब चीनी का रेट जो है इस टाइम हमें 4600 रुपया थैला मिल रहा है, जो हम 94 रुपये बेचते हैं। क्या करें? अब जैसे हमें सौदा रियायत मिलेगा इंशाल्लाह हम भी रियायत करेंगे, लेकिन हमारी मजबूरी है। जी, ये थे दुकानदार हजरात और खरीदार, इनका कहना है अशिया खुर्दनोश की कीमतों में इजाफा हुआ है। जाहिद हुसैन, आप हमें अपडेट कर रहे थे, शुक्रिया आपका। सब्जियों दालों की कीमतें तो बढ़ी ही हैं। अहमदपुर शर्किया का रुख करते हैं, जहां पर अद्वियात की कीमतों में भी इजाफा हुआ है। अद्वियात की कीमतों में दिल और शुगर के मरीजों को परेशानी का सामना करना पड़ा है। बात करेंगे इमरान अकबर से, इमरान बताएगा। हाँ जी, बिल्कुल। अद्वियात की बढ़ती हुई जो कीमतें हैं उनसे शहरी परेशान हैं, मरीज परेशान हैं, उससे दुकानदार भी काफ़ी परेशान दिखाई देते हैं। इस वक्त जो है अहमदपुर शर्किया के एक मेडिकल स्टोर पर हम मौजूद हैं, जहां पर बताया जा रहा है कि रोज़ ब रोज़ जो है हार्ट के पेशेंट्स और उसके साथ जो है शुगर के पेशेंट्स जो रूटीन वाइज जो अद्वियात इस्तेमाल करते हैं, दवाई इस्तेमाल करते हैं, उनकी कीमतों में काफ़ी इजाफा हो रहा है। हमारे पास जो है स्टोर के मालिक मौजूद हैं, हम उनसे जानेंगे। भाई बताइएगा कि कितना इजाफा हुआ है? ये आम जो शुगर के पेशेंट के लिए इंसुलिन है लगाने के लिए, इसके अंदर तकरीबन 100 रुपये के करीब इजाफा हुआ है चंद दिनों के अंदर, और इससे पहले भी इसमें 100-150 रुपये इजाफा हुआ था। इंतहाई तेज़ी के साथ इजाफा होता जा रहा है। इसी तरह से ये हार्ट की दवाई है, इसके अंदर जो है ना, इसमें भी तकरीबन 60-70 रुपये पर पैक जो है ना इसका इजाफा हुआ है। गरीब आदमी, पहले ये दवाइयाँ अस्पताल जो गवर्नमेंट सप्लाई में भी जो है ना आया करती थी और अस्पतालों से ना फ्री गरीब लोगों को मिलती थी। अब फिलहाल अस्पतालों में भी नहीं आ रही, गरीबों को जो है ना वहाँ भी नहीं मिल रही, और वो बेचारे खरीदने की भी ताकत नहीं रखते जी खरीदने की। इसी पर हमारे पास एक शहरी भी मौजूद है, हम उनसे भी जानेंगे जो यहाँ पर दवाई लेने के लिए आए हुए हैं, गोलियाँ लेने आए हैं हार्ट की, और हम इनसे जानेंगे भाई क्या बहस व तकरार का सिलसिला जारी था, क्या बात हुई है, ज़रा तफसील बताइएगा। ये इंसुलिन लेने आया हूँ, 350 रुपये एक पैक के पीछे बढ़ गया। हम दिहाड़ीदार बंदे हैं। ये शुगर के पेशेंट इस्तेमाल करते हैं? ये शुगर के पेशेंट इस्तेमाल करते हैं, मेरी वालदा इस्तेमाल करती है। अगर ये ना लगे तो मरीज की हालत। अद्वियात की कीमतें बढ़ने से शहरी परेशान हैं। बहुत शुक्रिया इमरान, आप हमें अपडेट कर रहे थे। अभी आपको बताते हैं, मुल्तान में पंजाब स्कूल एजुकेशन डिपार्टमेंट की जानिब से बड़ा फैसला, तमाम असातिज़ा के तबादलों और भर्तियों पर पाबंदी लगा दी गई है। मजीद बात करेंगे अलिशबा से, अलिशबा बताएगा। बिल्कुल, पंजाब स्कूल एजुकेशन डिपार्टमेंट की जानिब से एक बड़ा फैसला किया गया है। वो ये है कि तमाम भर्तियों और तबादलों पे असातिज़ा के पाबंदी आयद कर दी गई है। सेक्रेटरी स्कूल एजुकेशन की जानिब से मरासला जारी कर दिया गया है। सिर्फ तरक्कियों और सिर्फ इंतज़ामी सीटों पे ही तबादले हो सकेंगे और अगले अहकामात तक किसी भी असातिज़ा का ना तबादला होगा ना ही भर्ती की जाएगी। जी, भर्तियों पर पाबंदी आयद की गई है। बहुत शुक्रिया अलिशबा, आप हमें अपडेट कर रही थी। सरगोदा में कोरोना वायरस के वार जारी, गवर्नमेंट गर्ल्स डिग्री कॉलेज फारूक कॉलोनी की तालिबा कोरोना वायरस का शिकार हो गई है। मजीद इसी पर बात करेंगे ब्यूरो चीफ सरगोदा फसीउल्लाह से। फसी बताएगा। जी बिल्कुल, मुल्क भर में कोरोना वायरस की दूसरी लहर देखी जा रही है और बेशतर ऐसे इलाके हैं जहां पर कोरोना वायरस के केस रिपोर्ट हो रहे हैं। चूंकि तालीमी इदारों को भी खोला गया और इस हवाले से अगर बात की जाए जिला सरगोदा की, तो अब तक जिला में जो गुज़श्ता रोज़ की रिपोर्ट के मुताबिक 29 अफराद जो थे वो इस वायरस से मुतासरा हुए थे, जिसमें 2 स्कूल तालिब इल्म थे, इसके अलावा 3 तालिबात और 2 टीचर शामिल थी। जबकि अब फारूक कॉलोनी की जो गवर्नमेंट डिग्री कॉलेज है वहां पर भी एक तालिब इल्म जो है उसका टेस्ट पॉजिटिव आया, और इस हवाले से जो महकमा तालीम है और महकमा सेहत की बामी मुशावरत के साथ इसको 7 रोज के लिए बंद रखा जाएगा। इस हवाले से कॉलेज प्रिंसिपल हमारे साथ मौजूद हैं, उनसे बात करेंगे कि क्या आगे जो है वो जो स्ट्रेटेजी अपनाई जाएगी कि इसको मजीद फैलने से रोका जा सके। हाँ जी, अपने तौर पे जो गवर्नमेंट की तरफ से तफवीज़ करदा SOPs हैं उनको हम फॉलो कर रहे हैं। तो अभी फ़िलहाल यही है कि एक सिंगल स्टूडेंट है जिसके अंदर कोरोना पॉजिटिव आया है, उसको भी आइसोलेट करवा दिया गया है, क्वारंटाइन करवा दिया गया है। उसके सारे फैमिली मेम्बर्स की भी टेस्ट अंडर प्रोसेस हैं। हमारे जो उसके साथ रिलेटेड जो उसके साथ उठने बैठने वाली बाकी स्टूडेंट्स थी, इन टच जो इन कॉन्टेक्ट टीचर्स थी, उनके भी टेस्ट अंडर प्रोसेस हैं। तो रिजल्ट्स उनके अभी आने हैं। तो बहरहाल ये कि इदारे को हमने 1 वीक के लिए ऑफ कर दिया, क्लासेस को ऑफ कर दिया। जी वो शुक्रिया। यहाँ पर हमारे साथ प्रिंसिपल मौजूद थी और उनका यही कहना है कि 1 वीक के लिए जो है क्लासेस नहीं करवाई जाएंगी। इस हवाले से अगर जिला सरगोदा की मैं ओवरऑल सूरत हाल की बात करता चलूँ तो अब तक 2000 से ज्यादा ऐसे SOPs पर अमल करना जरूरी है। ब्यूरो चीफ सरगोदा फसीउल्लाह आप हमें अपडेट कर रहे थे, शुक्रिया आपका। और बहावलपुर में FBR ने टैक्स गोशवारे जमा करवाने की तारीख में तौसी कर दी। टैक्स दहिंदगान 8 दिसंबर तक अपने गोशवारे जमा करवा सकेंगे। माली साल 2020 के लिए FBR ने 30 सितंबर आखिरी तारीख दी थी।
गुज़िश्ता रोज सदर चैम्बर ऑफ कॉमर्स की जानिब से भी तारीख में तौसी का मुतालबा किया गया था। आपको अपडेट कर रहे हैं, बहावलपुर में FBR ने टैक्स गोशवारे जमा करवाने की तारीख में तौसी कर दी है। मुल्तान से आपको बताएंगे, स्टेट बैंक ऑफ पाकिस्तान में 15,000 रुपए के इनामी बॉन्ड्स की 84वीं कुरानंदाजी का इनेकाद किया गया है। मेहमान खुसूसी कमिश्नर मुल्तान जावेद अख्तर महमूद और चेयरमैन ड्रॉ कमेटी पोस्ट मास्टर जनूबी पंजाब डॉक्टर अकरम नवाज ने शिरकत की। मजीद बात करेंगे अली रियाज से, अली बताएगा। जी बिल्कुल, आज मुल्तान में स्टेट बैंक ऑफ पाकिस्तान में 15,000 के जो प्राइस इनामी बॉन्ड हैं उनकी 84वीं जो कुरानंदाजी की तकरीब उसका इनेकाद किया, जिसके मेहमान खुसूसी कमिश्नर मुल्तान जावेद अख्तर महमूद थे। इसके साथ साथ जो ड्रॉ कमेटी के चेयरमैन थे वो PMG साउथ पंजाब डॉक्टर अकरम नवाज भी थे। और इसमें जो पहले जो 3 इनाम है, पहले इनाम को 3 करोड़, उसके साथ दूसरे जो नंबर पर निकलने वाले इनाम है उसको 1 करोड़ और दीगर जो इनामात है वो देने का सिलसिला जारी है। मजीद तफसीलात जानते हैं, कमिश्नर मुल्तान मेरे साथ मौजूद है। आज मैं मुबारकबाद देता हूँ वकार साहब को, असलम साहब को, अकरम साहब, जो भी इनके मुंतज़मीन हैं कि आज 15,000 रुपये की कुरानंदाजी थी और बहुत ही एक एहसन तरीके से ट्रांसपेरेंटली लोगों के सामने उसका आज इख्तिताम हुआ है। और इसमें मैं समझता हूँ कि लोगों का बहुत ट्रस्ट है। हमारे जो फाइनेंस के जो कौमी अदारे हैं, स्टेट बैंक है, नेशनल सेविंग सेंटर है, कि आज भी लोग अपनी जो कमाई है, अपनी जमा पूंजी है, वो बड़ी खुशी से, बड़े ट्रस्ट के साथ इन अदारों में जो है वो डिपॉजिट करते हैं। इस तरह की स्कीम्स और भी होनी चाहिए ताकि नेशनल सेविंग जो है उसमें इजाफा हो और उसमें जो मुल्क की तरक्की है उसमें भी मदद मिलती है। और हमारे जो फैमिलीज़ हैं, जो लोग हैं जिनकी वो सेविंग होती है, उनको भी सेहत के लिए, उनके बच्चों की तालीम के लिए और आगे उनकी फ्यूचर इन्वेस्टमेंट के लिए ये बहुत बड़ा ज़रिया है। और मैं उम्मीद करता हूँ कि इंशाअल्लाह ताला इसी तरह ये स्कीम्स जो हैं वो आगे मज़ीद तरक्की करेगी। तमाम जो यंग सेवर्स हैं या दूसरे भी सेवर्स हैं, उन तमाम से मेरी ये रिक्वेस्ट है कि आपकी जितनी भी आपकी कमाई है उसमें से कुछ ना कुछ फॉर एनी डेज अपने बच्चों की तालीम के लिए, सेहत के लिए सेविंग ज़रूर करें। जी कमिश्नर मुल्तान जावेद अख्तर महमूद, सबसे पहले तो इस तमाम तर जो आइंदा भी इस तरह की कुरानंदाजी होती रहेंगी। बहुत शुक्रिया अली रियाज, आप हमें अपडेट कर रहे थे। मुल्तान में हजरत सैयद वली मोहम्मद शाह अल मारूफ चादर वाली सरकार के 35वें उर्स के मौके पर शेखुल आरिफीन कॉन्फ्रेंस का इनेकाद किया जा रहा है। मुझे यहाँ आकर इसलिए भी खुशी हो रही है कि ये वो अजीम आस्थाना है कि जिसके साथ मेरे वालिद गिरामी का बहुत एक पुराना ताल्लुक है और अब भी है। और इंशाअल्लाह हमारी नस्लें भी इस दर की गुलाम रहेंगी। जनाब साहिब सदर और सजादा रशीद हजरत किबला पीर सैयद अली हुसैन शाह साहब दामा इकबालू, आप सारे और मैं यहाँ अगर आए हैं तो एक मकसद के लिए आए हैं। मिशकात शरीफ की हदीस है, हजरत इब्न मसूद रज़ी अल्लाह ताला अन्हु इसके रावी हैं। आप फरमाते हैं जा राजुल इला नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, एक आदमी रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास आया। फकाला या रसूलल्लाह, अर्ज करने लगा कि सैयदी या रसूलल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कैफा तक़ूलु फी राजुलिन, या रसूलल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कैफा तक़ूलु इला राजुलिन, आप उस शख्स के बारे में क्या कहते हैं कि जो अहब्बा कौमन, एक कौम से मोहब्बत करता है। और आप ज़ियारत कर रहे हैं स्टेज पर मेरे वो मेहरबान और मेरे वालिद गिरामी के वो भाई जिन्होंने हमेशा मुझे प्यार दिया, हजरत किबला खतीब अहले सुन्नत हजरत किबला हाफिज फारूक सईदी साहब दामा इकबाल हो।
اب یہ مفسرین کہتے ہیں یہاں یہ جو قومن ہے نا اس کا مصداق وہ لوگ ہیں جن کو قرآن نے اولیاء اللہ کہا ہے، اللہ والے، احبا قومن، اس کا ترجمہ ہے یعنی کہ وہ لوگ جو اللہ سے محبت کرتے ہیں، ایسی قوم سے اگر کوئی محبت کرتا ہے، اس شخص نے ان لوگوں کے بارے میں سوال کیا۔ اگر اس کو آسان کر دوں آج کی اس محفل کے اعتبار سے تو یہ کہا جا سکتا ہے کہ میں اور آپ آج اگر یہاں آئے ہیں کس لیے؟ آگے بڑھتے ہوئے آپ کو بتاتے ہیں اسسٹنٹ کمشنر اسد خان چانڈیا تحصیل بھر میں آٹے کی فراہمی کو یقینی بنانے کے لیے سرگرم عمل ہیں۔ تحصیل کوٹ چٹھا، جھوکترا، چوٹی زیری، چوٹی بالا، سخی سرور سمیت دیگر علاقوں کا دورہ کیا۔ تحصیل بھر کی آٹے اور کریانہ سٹور سمیت دیگر دکانوں پر آٹے کی دستیابی کو چیک کیا۔ اے سی اسد خان چانڈیا کی دکانداروں کو بلا تعطل آٹے کی فراہمی یقینی بنانے کی ہدایت، کہتے ہیں کہ تحصیل بھر میں کہیں آٹے کا بحران نہیں ہے۔ بیت المال کمیٹی کی جانب سے مستحقین میں مالی امداد کی فراہمی کا سلسلہ جاری۔ گزشتہ ماہ 100 مستحق افراد میں مالی امداد کے چیک تقسیم کیے گئے۔ مستحق افراد میں 3 لاکھ سے زائد کے چیک تقسیم کیے گئے ہیں۔ رحیمیہ خان میں دوران سفر روڈ سیفٹی کے لیے موٹر وے پولیس میدان میں آ گئی۔ سیٹ بیلٹ کی اہمیت کو اجاگر کرنے کی آگاہی کیمپین کا آغاز کر دیا۔ مختلف مقامات پر گاڑیاں روک کر ڈرائیور کو سیٹ بیلٹ استعمال کرنے کی ہدایات کی جا رہی ہیں۔ ترجمان موٹر وے پولیس کا کہنا ہے کہ سیٹ بیلٹ کا استعمال کرنے سے حادثے میں قیمتی جانوں کو بچایا جا سکتا ہے۔ بہاولپور سمیت مختلف اضلاع میں کپاس کی اگیتی فصل کی چنائی شروع ہو گئی ہے۔ اسی پر مزید بات کریں گے، ترلا شاری سے تر بتائے گا۔ ایسی ہے کہ بات کریں کپاس کے حوالے سے تو اس وقت بہاولپور سمیت جنوبی پنجاب کے ان علاقوں میں جہاں پر کپاس کی اگیتی کاشت تھی وہاں پر کپاس کی چنائی کا مرحلہ شروع ہو گیا ہے۔ تو کپاس کی صاف چنائی آلائشوں سے پاک کتنی ضروری ہے اور وہ کیسے پاسبل اس کو کرنا ہے، ڈپٹی ڈائریکٹر ایگریکلچر ایکسٹینشن بہاولپور شفیق صاحب میرے ساتھ موجود ہیں۔ سر فرمائیے گا کیا صاف چنائی کے حوالے سے کوئی مہم، کوئی چیزیں، کوئی ایڈوائزری چل رہی ہے؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ کپاس کی پیداوار کے ساتھ ساتھ صاف ستھری اور کوالٹی کپاس پیدا کرنا بھی محکمہ زراعت کی ذمہ داریوں میں شامل ہے۔ تو اس کے لیے ہمارے پاس لیڈی ایگریکلچر آفیسرز ہیں جو یا کہ ہماری جو چنائی کرنے والی خواتین ہیں ان کو ٹریننگز دیتی ہیں، اور یہ ٹریننگز ہم نے ستمبر سے سٹارٹ کر دی تھی کہ ایڈوانس میں ہماری جو چنائی کرنے والی عورتیں ہیں ان کو ٹریننگ دی جائے۔ اور اب جب چنائی شروع ہو چکی ہے تو ہماری خواتین آفیسرز جا کے جو پکرز ہیں، جو چنائی کرنے والی خواتین ہیں، ان کو موقع پہ ٹریننگ دیتی ہیں کہ جو ہم نے چنائی کرنی ہے وہ ہم نے پودے کے اوپر سے سٹارٹ کرنی ہے۔ پہلے ہم نے اوپر والے ٹینڈے جو کھلے ہوئے ہیں وہ چننے، اس کے بعد نیچے والے ٹینڈے وہ چننے، اور چنائی ہمیشہ 10 بجے کے بعد تقریباً شروع کرنی ہے جب ہماری شبنم وغیرہ نہ ہو۔ اور چنائی کرتے وقت خاص طور پہ خیال رکھنا ہے اس میں سانگلی، اس میں پتے، اس میں انسانی بال، اس میں کوئی ریپر، کوئی چیز بھی، کوئی شاپر اس میں شامل نہ ہو پائے، تاکہ ہم اپنی پیداوار کے ساتھ ساتھ بہتر کوالٹی کی کپاس پیدا کر کے ہم اس کے اچھی ارننگ بھی حاصل کر سکیں۔ چنائی کا آغاز ہو گیا ہے۔ ترلا شاری آپ ہمیں اپڈیٹ کر رہے تھے، شکریہ آپ کا۔ شجاع آباد میں حکومت پنجاب کی جانب سے عوام میں کچن گارڈننگ کو فروغ دینے کے لیے محکمہ زراعت نے سیمینار کا انعقاد کیا ہے۔ مزید ہمیں بتائیں گے مصور انصاری۔ جی بالکل، محکمہ زراعت کے آفس میں آج کچن گارڈننگ کے حوالے سے ایک سیمینار کا انعقاد کیا گیا، جس کے اندر عوام کو آگاہی دی گئی کہ کچن گارڈننگ کے ذریعے اپنے گھروں کے اندر غذائی قلت کو قابو بھی پایا جا سکتا ہے، اور مزید اس کے حوالے سے تازہ اور جو صحت افزا سبزیاں اس کو استعمال کیا جا سکتا ہے۔ مزید ہم اس حوالے سے اسسٹنٹ ڈائریکٹر زراعت لیاقت گوندل صاحب ہمارے ساتھ موجود ہیں، ہم ان سے جانتے ہیں کہ انہوں نے اس سیمینار کے حوالے سے عوام کو کیا آگاہی دی اور اس کے اندر کس طرح کا اقدامات کیا گیا، اور جو ادھر سبسڈیائز کے حساب سے بیج پرووائڈ کیے گئے اس کو کس طرح عوام کو دیا جا رہا ہے اور اس کا کیا طریقہ کار ہے۔ جی سر۔ جی بالکل، یہ جو سبزیات کے حوالے سے ہم نے آج سیمینار کیا ہے اور اس کی اوپننگ سیریمنی بھی کی ہے، جس میں سبسڈی پہ جو بیج ہیں وہ عوام الناس کو پرووائڈ کیے جائیں گے۔ تو اس پروگرام کا بنیادی مقصد یہ ہے کہ گھریلو لیول پر، گھریلو پیمانے پر سبزیوں کی کاشت کو فروغ دینا ہے، اور خاص کر ہمارے شہری علاقے
जहाँ पे स्पेस बहुत कम होती है, क्यारियों में, गमलों में वो उगा कर आप एक तो ताज़ा सब्ज़ी हासिल कर सकते हैं और वो जो उनकी जेब पे बोझ सब्ज़ी के हवाले से है वो भी कम हो जाएगा और ताज़ा और जायकादार सब्ज़ी उन्हें मिलेगी। वैसे भी आबादी की जैसे रफ्तार से बढ़ रही है, उस हवाले से भी सब्ज़ी की किल्लत का हमें सामना हो रहा है, जिसकी वजह से मार्केट में उसके रेट्स बहुत ज़्यादा बढ़ रहे हैं। तो अगर हर घर पे अपनी ज़रूरत के मुताबिक भी सब्ज़ी उगा लें, घर में सब्जियां उगाई जा सकती हैं। मुसव्वर इंसारी आप हमें अपडेट कर रहे थे, शुक्रिया आपका। सूबाई वज़ीर मेहनत और इंसानी वसाइल अंसर मजीद खान ख्वाजा फरीद सोशल सिक्योरिटी अस्पताल में मीडिया से गुफ्तगू कर रहे हैं। डॉक्टर्स हैं, कमिश्नर साहब यहाँ पर मौजूद हैं, सबको मुबारकबाद पेश करता हूँ कि हॉस्पिटल जितने भी हमारे पूरे पंजाब में हैं उनकी रेनोवेशंस भी चल रही हैं। उसमें जो जो कमियां थीं, जो हमने लेबर को उनकी हेल्थ फैसिलिटीज़ देनी थी, उनको हम पूरा भी कर रहे हैं। मुल्तान का आज हॉस्पिटल का हमारा विज़िट है, इसके अंदर कार्डियोलॉजी का, ऑपरेशन थिएटर का और पूरे हॉस्पिटल आपने क्योंकि सारा देखा भी होगा कि हमने पूरी इसकी जो रेनोवेट किया है, चाहे वो सीलिंग का है, चाहे वो ऑपरेशन थिएटर के हवाले से, इक्विपमेंट के हवाले से है, हमारा कार्डियोलॉजी सेंटर के हवाले से है। तो जो जो चीज़ें पहले मुयस्सर नहीं थीं लेबर के हेल्थ के हवाले से, वो तमाम तर पूरे पंजाब में और हॉस्पिटल्स में ये हमारी प्रायोरिटी है। पूरे हॉस्पिटल्स में हम तमाम तर इक्विपमेंट मुहैया कर रहे हैं और ये भी आज का आना भी उसी चीज़ की कड़ी है। हमारी जो यहाँ पर फैकल्टी, जो हमारे डॉक्टर्स की कमी थी, उन कमी को पूरा किया गया है। हमारा स्टाफ जितना कम था उनको पूरा किया गया है ताकि लेबर जो है उसको हमें बाहर किसी और हॉस्पिटल में ना भेजना पड़े। तो ये अमल बड़ी तेज़ी से जारी है। लाहौर के बाद अभी मुल्तान के बाद डीजी खान, वहाँ पर भी हॉस्पिटल बन रहा है, सरगोदा में भी हॉस्पिटल स्टार्ट हो चुका है। तो हम हॉस्पिटल्स भी बना रहे हैं इसके साथ साथ, और जो हमारी डिस्पेंसरीज थी उनको हमने अपग्रेड करके उनको हम मेडिकल सेंटर्स का हमने दर्जा दे दिया है। तो इसके अंदर हमारे कमिश्नर साहब की बहुत बड़ी एफर्ट है, दिन रात मेहनत हो रही है और अपनी जो हेल्थ फैसिलिटीज़ हैं, ये पंजाब के गवर्नमेंट की जो डिपार्टमेंट है हेल्थ डिपार्टमेंट, उसके बाद ये सबसे बड़ा डिपार्टमेंट सोशल सिक्योरिटी का है पूरे पंजाब के अंदर। तो अगर हम इस सोशल सिक्योरिटी डिपार्टमेंट के हॉस्पिटल्स को मज़ीद बेहतर बनाएंगे तो ये ऑटोमेटिकली गवर्नमेंट से भी लोड कम होगा। मजदूर काम करते हैं, पहले पॉलिसी थी कि बच्चों को स्कूल भेजा जाता था, उनको कार्ड मिलते थे, लेकिन इस हवाले से जो बच्चों पे काम करते हैं मुश्किलात का सामना, तो अब क्या पॉलिसी है इसके बारे में? देखिए, दो चीज़ें हैं। एक एजुकेशन के हवाले से थी, वो 3 साल का एक प्रोजेक्ट था, वो 3 साल मुकम्मल हो गए। बेसिकली जो प्रोजेक्ट लॉन्च होते हैं उसमें मेन जो कंट्रीब्यूशन होता है वो अवेयरनेस का होता है कि लोग अपने बच्चों को स्कूलों में लेके आएँ। जब वो प्रोजेक्ट ख़त्म हुआ उसके बाद हमने पेफ के साथ और स्कूल एजुकेशन डिपार्टमेंट के साथ हमने एक एग्रीमेंट किया है, उनको उन बच्चों को वहाँ पर लेके जा रहे हैं। इसके अलावा पूरे पंजाब में जितने हमारे भट्ठा जात हैं वहाँ पर सोशल सिक्योरिटी कार्ड मुहैया करने शुरू कर दिए हैं। कुछ बट्टे हैं जहाँ पर कार्ड्स नहीं मिले, हमने मिनिमम जो हमारा रेशो है 5, वहाँ से हमने स्टार्ट किया है। और जो चाइल्ड लेबर के हवाले से बात कर रहे हैं उसमें हमारा कानून बहुत सख्त है, उसके ऊपर काम होता है। हमारे इंस्पेक्शंस होती हैं, उनके ऊपर रेड्स होते हैं, वहाँ सील किए जाते हैं बट्टों को। तो हमारी बहुत बड़ी तादाद मौजूद है, हमारे पास पूरी रिपोर्ट्स आती हैं। तो कोशिश करते हैं कि चाइल्ड लेबर वहाँ पर काम ना करे, क्योंकि पूरा का पूरा ख़ानदान जाकर वहाँ पर काम करता है, रहता है। तो वहाँ से जब बच्चे उनके साथ होते हैं तो उनसे भी वो लाइट वर्क करवा लेते हैं। आगे बढ़ते हुए आपको बताते हैं, रहीम मियां खान के तालीमी इदारों में कोरोना SOPs पर सख्ती से अमल दरामद जारी है। मजीद बात करेंगे आमिर भट्टी से। आमिर बताएगा। बिल्कुल, रहीम मियां खान में कोरोना वायरस पे शिकस्त पाने के हवाले से एक बड़ी और खुशखबरी सामने आई है। वो ये है कि रहीम मियां खान में जो हेल्थ डिपार्टमेंट है उसके बाहमी ताउन से जो स्कूल एजुकेशन डिपार्टमेंट है उसके साथ ज़िले भर के जो कॉलेजेस है वहाँ पर कोरोना वायरस के हवाले से रैंडमली सैम्पलिंग का एक सिलसिला जो है वो जारी है। और रहीम मियां खान में अब तक जो है 2055 के करीब अफराद हैं, जिनमें प्रोफेसर्स भी शामिल हैं, जो नॉन टीचिंग स्टाफ है, कैंटीन स्टाफ है, इसके साथ साथ जो बच्चे हैं वो भी शामिल हैं, स्टूडेंट्स भी शामिल हैं। और मजमूई तौर अब तक जो है 255 अफराद के सैंपल्स हासिल कर लिए गए हैं और उनमें से जो है 1677 की रिपोर्ट्स जो है सामने आएगी और तमाम के जो रिजल्ट्स हैं वो नेगेटिव आए हैं। किसी में भी अब तक कोरोना वायरस की जो है वो तस्दीक नहीं हुई है। ये खुशखबरी है कि जो तालीमी इदारे हैं उनमें जो है पर अमल किया जा रहा है। आमिर भट्टी आप हमें अपडेट कर रहे थे, शुक्रिया आपका। इसके साथ ही न्यूज़ स्टूडियो सब तक के लिए इतना ही।